वेलकम टू द न्यू वीडियो। तो दोस्तों, आज की कहानी सिर्फ अल्फाज नहीं, ये एक ऐसा सच है जो दिल को हिलाकर रख देता है। ये कहानी है एक ऐसी औरत की जिसकी खामोशी को कमज़ोरी समझा गया, जिसकी मेहनत पर सवाल उठाए गए और जिसके हौसले को बार बार आजमाया गया। ये कहानी है तानों, आंसुओं और जद्दोजहद की, मगर साथ ही हिम्मत, वकार और जीत की भी। फ्रेंड्स, अगर आपने कभी नाइंसाफ़ी देखी है, अगर आपने कभी किसी औरत को खामोश रोते देखा है, तो ये कहानी आपके दिल को छू जाएगी। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि ये कहानी सिर्फ रुला नहीं देगी, सोचने पर भी मजबूर कर देगी। तो फ्रेंड्स, ये सवाल अब आयशा के दिल में नहीं, इसकी सांसों में बसा हुआ था। वो माशरे जहां औरत की कामयाबी पर सबसे पहले इसके किरदार को घसीटा जाता है, वहां आयशा ने ज़िंदगी की सबसे कड़वे सबक सीखे। और लोग कहते हैं, लड़की है ना, आगे तो जाएगी, तरक्की तो करेगी। ऐसे जुमले बज़ाहिर आम लगते हैं, मगर जो औरत ये सुनती है वो जानती है कि ये तारीफ़ नहीं, जहर में लिपटी हुई तज़हीक है। फ़हद की मौत के बाद जब आयशा ने पहली बार नौकरी के लिए दुनिया में कदम रखा, तो ये जुमला इसके कानों में पड़ा। इसे यूँ लगा जैसे किसी ने इसके जिस्म पर दहकता हुआ अंगारा रख दिया हो और फिर इस पर खामोशी की मोहर लगा दी हो। वो चीख नहीं सकती थी, रो नहीं सकती थी, क्योंकि बेवा औरत को सबसे पहले ही सिखाया जाता है कि दुख को वकार के साथ बर्दाश्त करो। घर मगर अभी जिंदा था, वहाँ इसकी माँ की मौजूदगी थी और इसकी बेटी ज़ैनब की मासूम आवाज़ें, अम्मी पहले अलमारी ठीक करना सीखो, देखो कपड़े बिखर गए हैं। माँ की बात पर आयशा मुस्कुरा देती और ज़ैनब तालियां बजाकर हंसने लगती। यही छोटी छोटी हंसियाँ आयशा की असल ताकत थीं। जब इसे नौकरी मिली और इसने घर आकर बताया, तो ज़ैनब खुशी से चिल्ला उठी, अब मेरी अम्मी भी काम करेंगी। इस लम्हे आयशा को लगा कि शायद इसकी सारी कुर्बानियाँ रंग ले आएंगी, मगर इससे क्या खबर थी कि ये खुशी बहुत जल्द आजमाइश में बदलने वाली है। दफ्तर की इमारत शीशे की थी, मगर अंदर बैठे लोगों की सोच लोहे से ज़्यादा सख्त। आयशा ने पहले ही मीटिंग में दयानतदारी से अपनी राय दी। इसने कहा कि जो कहानी से दी गई है, इसमें सच्चाई नहीं, जज्बात नहीं, वो दिल से नहीं निकलती। वो जानती थी कि सच बोलना खतरनाक हो सकता है, मगर खामोश रहना इससे भी ज़्यादा गुनाहगार कर सकता है। तो दोस्तों, चंद लम्हों के खामोशी के बाद कमरे का माहौल बदल गया। कुछ नज़रें बदल गईं, कुछ मुस्कुराहटें जहरीली हो गईं, और फिर वो जुमला आया जो किसी औरत के लिए खंजर से कम नहीं था। इल्ज़ाम, इशारा और शक। आयशा ने जवाब नहीं दिया, इसने सिर्फ अपना बैग उठाया और दफ्तर से निकल आई। इस दिन इसने ये फैसला कर लिया कि वो ऐसी जगह नहीं रहेगी जहाँ इज्जत शर्त पर दी जाएगी। घर वापस आकर वो टूट गई। माँ ने इसके सर पर हाथ रखा और कहा, बेटी, अगर किसी जगह इंसान की इज्जत महफूज ना हो तो वहाँ काम छोड़कर चले आना चाहिए, और इसको कमज़ोरी नहीं कहते, ये हिम्मत होती है। ये अल्फाज मरहम थे, मगर आयशा के दिल में एक खौफ बैठ गया। फ़हद के बाद अब वो अकेली थी। ज़ैनब की फ़ीस, घर का खर्च, मुस्तकबिल की फ़िक्र, सब कुछ इसके कंधों पर था। वो सोचती रही कि क्या हर बार औरत को ही पीछे हटा दिया जाएगा? क्या इसकी मेहनत हमेशा इसके किरदार से कम तक समझी जाएगी? तो दोस्तों, चंद दिन बाद गैर मुतवक्का तौर पर इसी इदारे के सरबराह खुद इसके घर आए। उनके चेहरे पर नदामत थी, लहजे में खलूस। उन्होंने कहा कि आयशा जैसी सलाहियतें कम लोगों में होती हैं, और अगर वो हिम्मत ना हारी तो बहुत आगे जा सकती है। माफ़ी मांगी गई, यकीन दहानी कराई गई, मगर आयशा खामोश रही। वो जानती थी कि ये फैसला सिर्फ इसका नहीं, ज़ैनब का भी है। दोस्तों, वो सिर्फ एक मुलाजिम नहीं, एक माँ है जिसे हर कदम सोच समझ कर रखना पड़ता है। उसी रात आयशा छत पर जाकर बैठ गई। आसमान पर सितारे थे, मगर इसे लगा शायद कहीं फ़हद नज़र आ जाए। वही फ़हद जो हर बात में इसका हौसला बनता था, जो कहता था, आयशा तुम बहुत मजबूत हो, मगर जाने वाले लोग लौट कर नहीं आते, वो सिर्फ यादें छोड़ जाते हैं और कुछ अधूरे ख्वाब। आयशा ने अपनी डायरी खोली, चंद सतरें लिखी, फिर बंद कर दी। वो कहानी इसकी और फ़हद की थी, जो अब सिर्फ इसके दिल में ज़िंदा थी।
दोस्तों अगले दिन ज़ैनब स्कूल से रोती हुई आई। बच्चों ने इसके बाप की कमी का मजाक उड़ाया। किसी ने कहा था कि अब तुम्हारे पास कुछ नहीं होगा क्योंकि तुम्हारे अब्बू नहीं हैं। आयशा ने ज़ैनब को सीने से लगाया, इसके आंसू पूछे और मजबूत आवाज़ में कहा, हम सब कुछ करेंगे, तुम्हारे अब्बू नहीं हैं मगर तुम्हारी अम्मी ज़िंदा है और वो हार नहीं मानेगी। ये वादा शायद फौरी तौर पर पूरा ना हो मगर यकीन था कि वो अपनी बेटी को कभी कमज़ोर नहीं होने देगी। दोस्तों ये आग अब आयशा के अंदर खौफ नहीं रही थी, इसकी ताकत बन चुकी थी। सफ़र मुश्किल था, तन्हाई इसके साथी थी, मगर जान चुकी थी कि रुक जाना सबसे बड़ा नुकसान है। आयशा के लिए अगली सुबह आम नहीं थी, वो सुबह थी जिसमें इससे सिर्फ उठकर दिन नहीं गुजारना था बल्कि एक फ़ैसला करना था, ऐसा फ़ैसला जो इसकी ज़िंदगी का रुख बदल सकता था। इसने ज़ैनब को स्कूल के लिए तैयार किया, इसके बाल संवारे और इसकी आंखों में वही सवाल देखा जो अब रोज़ का मामूल बन चुका था, अम्मी आज सब ठीक होगा ना? आयशा ने मुस्कुराकर सर हिलाया मगर दिल जानता था कि ठीक होना अब खुद बनाना पड़ेगा। दोस्तों स्कूल के दरवाजे पर ज़ैनब को छोड़ते वक्त इसने खुद से वादा किया कि वो अपनी बेटी को कभी ये महसूस नहीं होने देगी कि इसकी मां ने हालात के आगे हार मान ली थी। घर वापस आकर आयशा ने अपनी डायरी खोली, वही डायरी जिसमें इसने फहद के साथ देखे गए ख्वाब, टूटे हुए इरादे और अधूरी कहानियां कैद कर रखी थीं। इस दिन इसने पहली बार फैसला किया कि अपनी कहानी को सिर्फ दुख तक महदूद नहीं रखेगी। इसने लिखना शुरू किया, एक औरत की कहानी जो इल्ज़ामों के बीच खड़ी है, जो माशरा के तानों के बावजूद अपने वकार को नहीं छोड़ती, जो कमज़ोर नहीं बल्कि मजबूत है। लिखते लिखते इसे एहसास हुआ ये सिर्फ इसकी कहानी नहीं, ये हर उस औरत की आवाज़ है जो खामोशी के बोझ तले दबी हुई है। फ्रेंड्स चंद दिन बाद इसने वो तहरीर इसी इदारे को भेज दी जहाँ उसे वापस भेज दिया गया था, मगर इस बार खौफ के बगैर। ये कोई दरख्वास्त नहीं थी, कोई माफ़ी नहीं थी, बल्कि एक ऐलान था कि वो अपना हुनर किसी की इजाज़त का मोहताज नहीं। वक्त गुजरा, फ़ोन खामोश रहा, मगर आयशा के अंदर एक अजीब सा सुकून आ गया था। इसने घर से फ्रीलांस का काम शुरू किया, छोटे प्रोजेक्ट्स, कम पैसे मगर इज्जत के साथ। ज़ैनब अक्सर इसके पास बैठकर पूछती, अम्मी आप क्या लिख रही हैं? और आयशा ने जवाब दिया, हमारी जीत की कहानी। तो दोस्तों एक दिन अचानक फ़ोन बजा, दूसरी तरफ एक संजीदा मगर पुरजोश आवाज़ थी। इसकी तहरीर पढ़ी जा चुकी थी, सुनी जा चुकी थी और लोगों के दिलों तक पहुंच चुकी थी। इस बार कोई ताना नहीं था, कोई शक नहीं था, सिर्फ एक बात थी, कहानी सच्ची है और सच देर से ही सही जगह बना लेता है। आयशा ने फ़ोन बंद किया तो इसकी आंखों में आंसू थे, मगर ये आंसू कमज़ोरी के नहीं थे, ये बरसों के ज़ब्त के बाद आने वाली रात के थे। तो फ्रेंड्स वक्त के साथ साथ आयशा की ज़िंदगी बदलने लगी। ज़ैनब की हंसी पहले से ज़्यादा बेखौफ हो गई। स्कूल में अब वो सर उठाकर चलती थी क्योंकि इसकी माँ ने इसे सिखाया था कि किसी के जुमले तुम्हारी हैसियत तय नहीं करते। एक दिन ज़ैनब ने मासूमियत से कहा, अम्मी जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तो मैं भी आपकी तरह मजबूत बनूंगी। आयशा ने इसे सीने से लगाया और दिल ही दिल में फहद का शुक्रिया अदा किया जिसने जाते जाते इसे हिम्मत की विरासत दे दी थी। फ्रेंड्स एक शाम आयशा छत पर खड़ी थी, आसमान वही था, सितारे वही, मगर इसका दिल बदल चुका था। अब वो फहद को तलाश नहीं कर रही थी बल्कि खुद को पा चुकी थी। इसे लगा जैसे कहीं से आवाज़ आ रही हो, परेशान ना हो, तुम अकेली नहीं हो। इसने आंखें बंद की, मुस्कुराई और पहली बार से सुकून महसूस किया। शायद इसलिए कि कुछ औरतें राख होने के लिए नहीं, रोशनी बनने के लिए पैदा होती हैं। फ्रेंड्स आयशा की ज़िंदगी इस बात की गवाही बन चुकी थी कि अगर नीयत साफ़ हो, हौसला ज़िंदा हो और मकसद सच्चा हो तो ज़ख्म रास्ता नहीं रोकते, रास्ता बनाते हैं। ये कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, यहाँ से शुरू होती है, हर उस औरत के लिए जो आज भी खामोशी के अंगारों पर चल रही है। जी तो फ्रेंड्स ये तो आज की स्टोरी, फिर मिलते हैं लेटेस्ट वीडियो में। मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। खुश रहें, खुशियाँ बांटें और अपने भाई अदन को दुआओं में रखें याद। गुड बाय, सी यू अगेन।
ویلکم ٹو دی نیو ویڈیو۔ تو دوستو آج کی کہانی صرف الفاظ نہیں، یہ ایک ایسا سچ ہے جو دل کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ یہ کہانی ہے ایک ایسی عورت کی جس کی خاموشی کو کمزوری سمجھا گیا، جس کی محنت پر سوال اٹھائے گئے اور جس کے حوصلے کو بار بار آزمایا گیا۔ یہ کہانی ہے تانوں، آنسوؤں اور جدوجہد کی، مگر ساتھ ہی ہمت، وقار اور جیت کی بھی۔ فرینڈز، اگر آپ نے کبھی ناانصافی دیکھی ہے، اگر آپ نے کبھی کسی عورت کو خاموش روتے دیکھا ہے، تو یہ کہانی آپ کے دل کو چھو جائے گی۔ اس لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں، کیونکہ یہ کہانی صرف رلا نہیں دے گی، سوچنے پر بھی مجبور کر دے گی۔ تو فرینڈز، یہ سوال اب عائشہ کے دل میں نہیں، اس کی سانسوں میں بسا ہوا تھا۔ وہ معاشرے جہاں عورت کی کامیابی پر سب سے پہلے اس کے کردار کو گھسیٹا جاتا ہے، وہاں عائشہ نے زندگی کی سب سے کڑوے سبق سیکھے۔ اور لوگ کہتے ہیں لڑکی ہے نا، آگے تو جائے گی، ترقی تو کرے گی، ایسے جملے بظاہر عام لگتے ہیں، مگر جو عورت یہ سنتی ہے وہ جانتی ہے کہ یہ تعریف نہیں، زہر میں لپٹی ہوئی تضحیق ہے۔ فہد کی موت کے بعد جب عائشہ نے پہلی بار نوکری کے لیے دنیا میں قدم رکھا تو یہ جملہ اس کے کانوں میں پڑا۔ اسے یوں لگا جیسے کسی نے اس کے جسم پر دہکتا ہوا انگارہ رکھ دیا ہو اور پھر اس پر خاموشی کی مہر لگا دی ہو۔ وہ چیخ نہیں سکتی تھی، رو نہیں سکتی تھی، کیونکہ بیوہ عورت کو سب سے پہلے ہی سکھایا جاتا ہے کہ دکھ کو وقار کے ساتھ برداشت کرو۔ گھر مگر ابھی زندہ تھا، وہاں اس کی ماں کی موجودگی تھی اور اس کی بیٹی زینب کی معصوم آوازیں، امی پہلے الماری ٹھیک کرنا سیکھو، دیکھو کپڑے بکھر گئے ہیں۔ ماں کی بات پر عائشہ مسکرا دیتی اور زینب تالیاں بجا کر ہنسنے لگتی۔ یہی چھوٹی چھوٹی ہنسیاں عائشہ کی اصل طاقت تھیں۔ جب اسے نوکری ملی اور اس نے گھر آ کر بتایا تو زینب خوشی سے چلا اٹھی، اب میری امی بھی کام کریں گی۔ اس لمحے عائشہ کو لگا کہ شاید اس کی ساری قربانیاں رنگ لے آئیں گی، مگر اس سے کیا خبر تھی کہ یہ خوشی بہت جلد آزمائش میں بدلنے والی ہے۔ دفتر کی عمارت شیشے کی تھی، مگر اندر بیٹھے لوگوں کی سوچ لوہے سے زیادہ سخت۔ عائشہ نے پہلی ہی میٹنگ میں دیانتداری سے اپنی رائے دی۔ اس نے کہا کہ جو کہانی سے دی گئی ہے اس میں سچائی نہیں، جذبات نہیں، وہ دل سے نہیں نکلتی۔ وہ جانتی تھی کہ سچ بولنا خطرناک ہو سکتا ہے، مگر خاموش رہنا اس سے بھی زیادہ گناہ گار کر سکتا ہے۔ تو دوستو، چند لمحوں کی خاموشی کے بعد کمرے کا ماحول بدل گیا۔ کچھ نظریں بدل گئیں، کچھ مسکراہٹیں زہریلی ہو گئیں، اور پھر وہ جملہ آیا جو کسی عورت کے لیے خنجر سے کم نہیں تھا۔ الزام، اشارہ اور شک۔ عائشہ نے جواب نہیں دیا، اس نے صرف اپنا بیگ اٹھایا اور دفتر سے نکل آئی۔ اس دن اس نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ ایسی جگہ نہیں رہے گی جہاں عزت شرط پر دی جائے گی۔ گھر واپس آ کر وہ ٹوٹ گئی۔ ماں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، بیٹی، اگر کسی جگہ انسان کی عزت محفوظ نہ ہو تو وہاں کام چھوڑ کر چلے آنا چاہیے، اور اس کو کمزوری نہیں کہتے، یہ ہمت ہوتی ہے۔ یہ الفاظ مرہم تھے، مگر عائشہ کے دل میں ایک خوف بیٹھ گیا۔ فہد کے بعد اب وہ اکیلی تھی۔ زینب کی فیس، گھر کا خرچ، مستقبل کی فکر، سب کچھ اس کے کندھوں پر تھا۔ وہ سوچتی رہی کہ کیا ہر بار عورت کو ہی پیچھے ہٹا دیا جائے گا؟ کیا اس کی محنت ہمیشہ اس کے کردار سے کم تر سمجھی جائے گی؟ تو دوستو، چند دن بعد غیر متوقع طور پر اسی ادارے کے سربراہ خود اس کے گھر آئے۔ ان کے چہرے پر ندامت تھی، لہجے میں خلوص۔ انہوں نے کہا کہ عائشہ جیسی صلاحیتیں کم لوگوں میں ہوتی ہیں، اور اگر وہ ہمت نہ ہاری تو بہت آگے جا سکتی ہے۔ معافی مانگی گئی، یقین دہانی کرائی گئی، مگر عائشہ خاموش رہی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ فیصلہ صرف اس کا نہیں، زینب کا بھی ہے۔ دوستو، وہ صرف ایک ملازم نہیں، ایک ماں ہے جسے ہر قدم سوچ سمجھ کر رکھنا پڑتا ہے۔ اسی رات عائشہ چھت پر جا کر بیٹھ گئی۔ آسمان پر ستارے تھے، مگر اسے لگا شاید کہیں فہد نظر آ جائے، وہی فہد جو ہر بات میں اس کا حوصلہ بنتا تھا، جو کہتا تھا، عائشہ تم بہت مضبوط ہو، مگر جانے والے لوگ لوٹ کر نہیں آتے، وہ صرف یادیں چھوڑ جاتے ہیں اور کچھ ادھورے خواب۔ عائشہ نے اپنی ڈائری کھولی، چند سطریں لکھی، پھر بند کر دی۔ وہ کہانی اس کی اور فہد کی تھی، جو اب صرف اس کے دل میں زندہ تھی۔
दोस्तों अगले दिन ज़ैनब स्कूल से रोती हुई आई। बच्चों ने इसके बाप की कमी का मजाक उड़ाया। किसी ने कहा था कि अब तुम्हारे पास कुछ नहीं होगा क्योंकि तुम्हारे अब्बू नहीं हैं। आयशा ने ज़ैनब को सीने से लगाया, इसके आंसू पूछे और मजबूत आवाज़ में कहा, हम सब कुछ करेंगे, तुम्हारे अब्बू नहीं हैं मगर तुम्हारी अम्मी ज़िंदा है और वो हार नहीं मानेगी। ये वादा शायद फौरी तौर पर पूरा ना हो मगर यकीन था कि वो अपनी बेटी को कभी कमज़ोर नहीं होने देगी। दोस्तों ये आग अब आयशा के अंदर खौफ नहीं रही थी, इसकी ताकत बन चुकी थी। सफ़र मुश्किल था, तन्हाई इसके साथी थी, मगर जान चुकी थी कि रुक जाना सबसे बड़ा नुकसान है। आयशा के लिए अगली सुबह आम नहीं थी, वो सुबह थी जिसमें इससे सिर्फ उठकर दिन नहीं गुजारना था बल्कि एक फ़ैसला करना था, ऐसा फ़ैसला जो इसकी ज़िंदगी का रुख बदल सकता था। इसने ज़ैनब को स्कूल के लिए तैयार किया, इसके बाल संवारे और इसकी आंखों में वही सवाल देखा जो अब रोज़ का मामूल बन चुका था, अम्मी आज सब ठीक होगा ना? आयशा ने मुस्कुराकर सर हिलाया मगर दिल जानता था कि ठीक होना अब खुद बनाना पड़ेगा। दोस्तों स्कूल के दरवाजे पर ज़ैनब को छोड़ते वक्त इसने खुद से वादा किया कि वो अपनी बेटी को कभी ये महसूस नहीं होने देगी कि इसकी माँ ने हालात के आगे हार मान ली थी। घर वापस आकर आयशा ने अपनी डायरी खोली, वही डायरी जिसमें इसने फ़हद के साथ देखे गए ख्वाब, टूटे हुए इरादे और अधूरी कहानियाँ कैद कर रखी थी। इस दिन इसने पहली बार फैसला किया कि अपनी कहानी को सिर्फ दुख तक महदूद नहीं रखेगी। इसने लिखना शुरू किया, एक औरत की कहानी जो इल्ज़ामों के बीच खड़ी है, जो माशरा के तानों के बावजूद अपने वक़ार को नहीं छोड़ती, जो कमज़ोर नहीं बल्कि मजबूत है। लिखते लिखते इसे एहसास हुआ ये सिर्फ इसकी कहानी नहीं, ये हर उस औरत की आवाज़ है जो खामोशी के बोझ तले दबी हुई है। फ्रेंड्स चंद दिन बाद इसने वो तहरीर इसी इदारे को भेज दी जहां उसे वापस भेज दिया गया था, मगर इस बार खौफ के बगैर। ये कोई दरख्वास्त नहीं थी, कोई माफ़ी नहीं थी, बल्कि एक ऐलान था कि वो अपना हुनर किसी की इजाज़त का मोहताज नहीं। वक्त गुजरा, फ़ोन खामोश रहा, मगर आयशा के अंदर एक अजीब सा सुकून आ गया था। इसने घर से फ्रीलांस का काम शुरू किया, छोटे प्रोजेक्ट्स, कम पैसे मगर इज्जत के साथ। ज़ैनब अक्सर इसके पास बैठकर पूछती, अम्मी आप क्या लिख रही हैं? और आयशा ने जवाब दिया, हमारी जीत की कहानी। तो दोस्तों एक दिन अचानक फ़ोन बजा, दूसरी तरफ एक संजीदा मगर पुरजोश आवाज़ थी। इसकी तहरीर पढ़ी जा चुकी थी, सुनी जा चुकी थी और लोगों के दिलों तक पहुंच चुकी थी। इस बार कोई ताना नहीं था, कोई शक नहीं था, सिर्फ एक बात थी, कहानी सच्ची है और सच देर से ही सही जगह बना लेता है। आयशा ने फ़ोन बंद किया तो इसकी आंखों में आंसू थे, मगर ये आंसू कमज़ोरी के नहीं थे, ये बरसों के ज़ब्त के बाद आने वाली रात के थे। तो फ्रेंड्स वक्त के साथ साथ आयशा की ज़िंदगी बदलने लगी। ज़ैनब की हंसी पहले से ज़्यादा बेखौफ हो गई। स्कूल में अब वो सर उठाकर चलती थी क्योंकि इसकी माँ ने इसे सिखाया था कि किसी के जुमले तुम्हारी हैसियत तय नहीं करते। एक दिन ज़ैनब ने मासूमियत से कहा, अम्मी जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तो मैं भी आपकी तरह मजबूत बनूंगी। आयशा ने इसे सीने से लगाया और दिल ही दिल में फ़हद का शुक्रिया अदा किया जिसने जाते जाते इसे हिम्मत की विरासत दे दी थी। फ्रेंड्स एक शाम आयशा छत पर खड़ी थी, आसमान वही था, सितारे वही, मगर इसका दिल बदल चुका था। अब वो फ़हद को तलाश नहीं कर रही थी बल्कि खुद को पा चुकी थी। इसे लगा जैसे कहीं से आवाज़ आ रही हो, परेशान ना हो, तुम अकेली नहीं हो। इसने आंखें बंद की, मुस्कुराई और पहली बार से सुकून महसूस किया। शायद इसलिए कि कुछ औरतें राख होने के लिए नहीं, रोशनी बनने के लिए पैदा होती हैं। फ्रेंड्स आयशा की ज़िंदगी इस बात की गवाही बन चुकी थी कि अगर नीयत साफ़ हो, हौसला ज़िंदा हो और मकसद सच्चा हो तो ज़ख्म रास्ता नहीं रोकते, रास्ता बनाते हैं। ये कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, यहाँ से शुरू होती है, हर उस औरत के लिए जो आज भी खामोशी के अंगारों पर चल रही है। जी तो फ्रेंड्स ये तो आज की स्टोरी, फिर मिलते हैं लेटेस्ट वीडियो में। मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। खुश रहें, खुशियाँ बांटें और अपने भाई अदन को दुआओं में रखें याद। गुड बाय, सी यू अगेन।
ویلکم ٹو دی نیو ویڈیو۔ تو دوستو آج کی کہانی صرف الفاظ نہیں، یہ ایک ایسا سچ ہے جو دل کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ یہ کہانی ہے ایک ایسی عورت کی جس کی خاموشی کو کمزوری سمجھا گیا، جس کی محنت پر سوال اٹھائے گئے اور جس کے حوصلے کو بار بار آزمایا گیا۔ یہ کہانی ہے تانوں، آنسوؤں اور جدوجہد کی، مگر ساتھ ہی ہمت، وقار اور جیت کی بھی۔ فرینڈز، اگر آپ نے کبھی ناانصافی دیکھی ہے، اگر آپ نے کبھی کسی عورت کو خاموش روتے دیکھا ہے، تو یہ کہانی آپ کے دل کو چھو جائے گی۔ اس لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں، کیونکہ یہ کہانی صرف رلا نہیں دے گی، سوچنے پر بھی مجبور کر دے گی۔ تو فرینڈز، یہ سوال اب عائشہ کے دل میں نہیں، اس کی سانسوں میں بسا ہوا تھا۔ وہ معاشرے جہاں عورت کی کامیابی پر سب سے پہلے اس کے کردار کو گھسیٹا جاتا ہے، وہاں عائشہ نے زندگی کی سب سے کڑوے سبق سیکھے۔ اور لوگ کہتے ہیں لڑکی ہے نا، آگے تو جائے گی، ترقی تو کرے گی، ایسے جملے بظاہر عام لگتے ہیں، مگر جو عورت یہ سنتی ہے وہ جانتی ہے کہ یہ تعریف نہیں، زہر میں لپٹی ہوئی تضحیق ہے۔ فہد کی موت کے بعد جب عائشہ نے پہلی بار نوکری کے لیے دنیا میں قدم رکھا تو یہ جملہ اس کے کانوں میں پڑا۔ اسے یوں لگا جیسے کسی نے اس کے جسم پر دہتا ہوا انگارہ رکھ دیا ہو اور پھر اس پر خاموشی کی مہر لگا دی ہو۔ وہ چیخ نہیں سکتی تھی، رو نہیں سکتی تھی، کیونکہ بیوہ عورت کو سب سے پہلے ہی سکھایا جاتا ہے کہ دکھ کو وقار کے ساتھ برداشت کرو۔ گھر مگر ابھی زندہ تھا، وہاں اس کی ماں کی موجودگی تھی اور اس کی بیٹی زینب کی معصوم آوازیں، امی پہلے الماری ٹھیک کرنا سیکھو، دیکھو کپڑے بکھر گئے ہیں۔ ماں کی بات پر عائشہ مسکرا دیتی اور زینب تالیاں بجا کر ہنسنے لگتی۔ یہی چھوٹی چھوٹی ہنسیاں عائشہ کی اصل طاقت تھیں۔ جب اسے نوکری ملی اور اس نے گھر آ کر بتایا تو زینب خوشی سے چلا اٹھی، اب میری امی بھی کام کریں گی۔ اس لمحے عائشہ کو لگا کہ شاید اس کی ساری قربانیاں رنگ لے آئیں گی، مگر اس سے کیا خبر تھی کہ یہ خوشی بہت جلد آزمائش میں بدلنے والی ہے۔ دفتر کی عمارت شیشے کی تھی، مگر اندر بیٹھے لوگوں کی سوچ لوہے سے زیادہ سخت۔ عائشہ نے پہلی ہی میٹنگ میں دیانتداری سے اپنی رائے دی۔ اس نے کہا کہ جو کہانی سے دی گئی ہے اس میں سچائی نہیں، جذبات نہیں، وہ دل سے نہیں نکلتی۔ وہ جانتی تھی کہ سچ بولنا خطرناک ہو سکتا ہے، مگر خاموش رہنا اس سے بھی زیادہ گناہ گار کر سکتا ہے۔ تو دوستو، چند لمحوں کی خاموشی کے بعد کمرے کا ماحول بدل گیا۔ کچھ نظریں بدل گئیں، کچھ مسکراہٹیں زہریلی ہو گئیں، اور پھر وہ جملہ آیا جو کسی عورت کے لیے خنجر سے کم نہیں تھا۔ الزام، اشارہ اور شک۔ عائشہ نے جواب نہیں دیا، اس نے صرف اپنا بیگ اٹھایا اور دفتر سے نکل آئی۔ اس دن اس نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ ایسی جگہ نہیں رہے گی جہاں عزت شرط پر دی جائے گی۔ گھر واپس آ کر وہ ٹوٹ گئی۔ ماں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، بیٹی، اگر کسی جگہ انسان کی عزت محفوظ نہ ہو تو وہاں کام چھوڑ کر چلے آنا چاہیے، اور اس کو کمزوری نہیں کہتے، یہ ہمت ہوتی ہے۔ یہ الفاظ مرہم تھے، مگر عائشہ کے دل میں ایک خوف بیٹھ گیا۔ فہد کے بعد اب وہ اکیلی تھی۔ زینب کی فیس، گھر کا خرچ، مستقبل کی فکر، سب کچھ اس کے کندھوں پر تھا۔ وہ سوچتی رہی کہ کیا ہر بار عورت کو ہی پیچھے ہٹا دیا جائے گا؟ کیا اس کی محنت ہمیشہ اس کے کردار سے کم تر سمجھی جائے گی؟ تو دوستو، چند دن بعد غیر متوقع طور پر اسی ادارے کے سربراہ خود اس کے گھر آئے۔ ان کے چہرے پر ندامت تھی، لہجے میں خلوص۔ انہوں نے کہا کہ عائشہ جیسی صلاحیتیں کم لوگوں میں ہوتی ہیں، اور اگر وہ ہمت نہ ہاری تو بہت آگے جا سکتی ہے۔ معافی مانگی گئی، یقین دہانی کرائی گئی، مگر عائشہ خاموش رہی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ فیصلہ صرف اس کا نہیں، زینب کا بھی ہے۔ دوستو، وہ صرف ایک ملازم نہیں، ایک ماں ہے جسے ہر قدم سوچ سمجھ کر رکھنا پڑتا ہے۔ اسی رات عائشہ چھت پر جا کر بیٹھ گئی۔ آسمان پر ستارے تھے، مگر اسے لگا شاید کہیں فہد نظر آ جائے، وہی فہد جو ہر بات میں اس کا حوصلہ بنتا تھا، جو کہتا تھا، عائشہ تم بہت مضبوط ہو، مگر جانے والے لوگ لوٹ کر نہیں آتے، وہ صرف یادیں چھوڑ جاتے ہیں اور کچھ ادھورے خواب۔ عائشہ نے اپنی ڈائری کھولی، چند سطریں لکھی، پھر بند کر دی۔ وہ کہانی اس کی اور فہد کی تھی، جو اب صرف اس کے دل میں زندہ تھی۔
दोस्तों अगले दिन ज़ैनब स्कूल से रोती हुई आई। बच्चों ने इसके बाप की कमी का मजाक उड़ाया। किसी ने कहा था कि अब तुम्हारे पास कुछ नहीं होगा क्योंकि तुम्हारे अब्बू नहीं हैं। आयशा ने ज़ैनब को सीने से लगाया, इसके आंसू पूछे और मजबूत आवाज़ में कहा, हम सब कुछ करेंगे, तुम्हारे अब्बू नहीं हैं मगर तुम्हारी अम्मी ज़िंदा है और वो हार नहीं मानेगी। ये वादा शायद फौरी तौर पर पूरा ना हो मगर यकीन था कि वो अपनी बेटी को कभी कमज़ोर नहीं होने देगी। दोस्तों ये आग अब आयशा के अंदर खौफ नहीं रही थी, इसकी ताकत बन चुकी थी। सफ़र मुश्किल था, तन्हाई इसके साथी थी, मगर जान चुकी थी कि रुक जाना सबसे बड़ा नुकसान है। आयशा के लिए अगली सुबह आम नहीं थी, वो सुबह थी जिसमें इससे सिर्फ उठकर दिन नहीं गुजारना था बल्कि एक फ़ैसला करना था, ऐसा फ़ैसला जो इसकी ज़िंदगी का रुख बदल सकता था। इसने ज़ैनब को स्कूल के लिए तैयार किया, इसके बाल संवारे और इसकी आंखों में वही सवाल देखा जो अब रोज़ का मामूल बन चुका था, अम्मी आज सब ठीक होगा ना? आयशा ने मुस्कुराकर सर हिलाया मगर दिल जानता था कि ठीक होना अब खुद बनाना पड़ेगा। दोस्तों स्कूल के दरवाजे पर ज़ैनब को छोड़ते वक्त इसने खुद से वादा किया कि वो अपनी बेटी को कभी ये महसूस नहीं होने देगी कि इसकी मां ने हालात के आगे हार मान ली थी। घर वापस आकर आयशा ने अपनी डायरी खोली, वही डायरी जिसमें इसने फहद के साथ देखे गए ख्वाब, टूटे हुए इरादे और अधूरी कहानियां कैद कर रखी थी। इस दिन इसने पहली बार फैसला किया कि अपनी कहानी को सिर्फ दुख तक महदूद नहीं रखेगी। इसने लिखना शुरू किया, एक औरत की कहानी जो इल्ज़ामों के बीच खड़ी है, जो माशरा के तानों के बावजूद अपने वकार को नहीं छोड़ती, जो कमज़ोर नहीं बल्कि मजबूत है। लिखते लिखते इसे एहसास हुआ ये सिर्फ इसकी कहानी नहीं, ये हर उस औरत की आवाज़ है जो खामोशी के बोझ तले दबी हुई है। फ्रेंड्स चंद दिन बाद इसने वो तहरीर इसी इदारे को भेज दी जहाँ उसे वापस भेज दिया गया था, मगर इस बार खौफ के बगैर। ये कोई दरख्वास्त नहीं थी, कोई माफ़ी नहीं थी, बल्कि एक ऐलान था कि वो अपना हुनर किसी की इजाज़त का मोहताज नहीं। वक्त गुजरा, फ़ोन खामोश रहा, मगर आयशा के अंदर एक अजीब सा सुकून आ गया था। इसने घर से फ्रीलांस का काम शुरू किया, छोटे प्रोजेक्ट्स, कम पैसे मगर इज्जत के साथ। ज़ैनब अक्सर इसके पास बैठकर पूछती, अम्मी आप क्या लिख रही हैं? और आयशा ने जवाब दिया, हमारी जीत की कहानी। तो दोस्तों एक दिन अचानक फ़ोन बजा, दूसरी तरफ एक संजीदा मगर पुरजोश आवाज़ थी। इसकी तहरीर पढ़ी जा चुकी थी, सुनी जा चुकी थी और लोगों के दिलों तक पहुंच चुकी थी। इस बार कोई ताना नहीं था, कोई शक नहीं था, सिर्फ एक बात थी, कहानी सच्ची है और सच देर से ही सही जगह बना लेता है। आयशा ने फ़ोन बंद किया तो इसकी आंखों में आंसू थे, मगर ये आंसू कमज़ोरी के नहीं थे, ये बरसों के ज़ब्त के बाद आने वाली रात के थे। तो फ्रेंड्स वक्त के साथ साथ आयशा की ज़िंदगी बदलने लगी। ज़ैनब की हंसी पहले से ज़्यादा बेखौफ हो गई। स्कूल में अब वो सर उठाकर चलती थी क्योंकि इसकी माँ ने इसे सिखाया था कि किसी के जुमले तुम्हारी हैसियत तय नहीं करते। एक दिन ज़ैनब ने मासूमियत से कहा, अम्मी जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तो मैं भी आपकी तरह मजबूत बनूंगी। आयशा ने इसे सीने से लगाया और दिल ही दिल में फहद का शुक्रिया अदा किया जिसने जाते जाते इसे हिम्मत की विरासत दे दी थी। फ्रेंड्स एक शाम आयशा छत पर खड़ी थी, आसमान वही था, सितारे वही, मगर इसका दिल बदल चुका था। अब वो फहद को तलाश नहीं कर रही थी बल्कि खुद को पा चुकी थी। इसे लगा जैसे कहीं से आवाज़ आ रही हो, परेशान ना हो, तुम अकेली नहीं हो। इसने आंखें बंद की, मुस्कुराई और पहली बार से सुकून महसूस किया। शायद इसलिए कि कुछ औरतें राख होने के लिए नहीं, रोशनी बनने के लिए पैदा होती हैं। फ्रेंड्स आयशा की ज़िंदगी इस बात की गवाही बन चुकी थी कि अगर नीयत साफ़ हो, हौसला ज़िंदा हो और मकसद सच्चा हो तो ज़ख्म रास्ता नहीं रोकते, रास्ता बनाते हैं। ये कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, यहाँ से शुरू होती है, हर उस औरत के लिए जो आज भी खामोशी के अंगारों पर चल रही है। जी तो फ्रेंड्स ये तो आज की स्टोरी, फिर मिलते हैं लेटेस्ट वीडियो में। मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। खुश रहें, खुशियाँ बांटें और अपने भाई अदन को दुआओं में रखें याद। गुड बाय, सी यू अगेन।
ویلکم ٹو دی نیو ویڈیو۔ تو دوستو آج کی کہانی صرف الفاظ نہیں، یہ ایک ایسا سچ ہے جو دل کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ یہ کہانی ہے ایک ایسی عورت کی جس کی خاموشی کو کمزوری سمجھا گیا، جس کی محنت پر سوال اٹھائے گئے اور جس کے حوصلے کو بار بار آزمایا گیا۔ یہ کہانی ہے تانوں، آنسوؤں اور جدوجہد کی، مگر ساتھ ہی ہمت، وقار اور جیت کی بھی۔ فرینڈز، اگر آپ نے کبھی ناانصافی دیکھی ہے، اگر آپ نے کبھی کسی عورت کو خاموش روتے دیکھا ہے، تو یہ کہانی آپ کے دل کو چھو جائے گی۔ اس لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں، کیونکہ یہ کہانی صرف رلا نہیں دے گی، سوچنے پر بھی مجبور کر دے گی۔ تو فرینڈز، یہ سوال اب عائشہ کے دل میں نہیں، اس کی سانسوں میں بسا ہوا تھا۔ وہ معاشرے جہاں عورت کی کامیابی پر سب سے پہلے اس کے کردار کو گھسیٹا جاتا ہے، وہاں عائشہ نے زندگی کی سب سے کڑوے سبق سیکھے۔ اور لوگ کہتے ہیں لڑکی ہے نا، آگے تو جائے گی، ترقی تو کرے گی، ایسے جملے بظاہر عام لگتے ہیں، مگر جو عورت یہ سنتی ہے وہ جانتی ہے کہ یہ تعریف نہیں، زہر میں لپٹی ہوئی تضحیق ہے۔ فہد کی موت کے بعد جب عائشہ نے پہلی بار نوکری کے لیے دنیا میں قدم رکھا تو یہ جملہ اس کے کانوں میں پڑا۔ اسے یوں لگا جیسے کسی نے اس کے جسم پر دہکتا ہوا انگارہ رکھ دیا ہو اور پھر اس پر خاموشی کی مہر لگا دی ہو۔ وہ چیخ نہیں سکتی تھی، رو نہیں سکتی تھی، کیونکہ بیوہ عورت کو سب سے پہلے ہی سکھایا جاتا ہے کہ دکھ کو وقار کے ساتھ برداشت کرو۔ گھر مگر ابھی زندہ تھا، وہاں اس کی ماں کی موجودگی تھی اور اس کی بیٹی زینب کی معصوم آوازیں، امی پہلے الماری ٹھیک کرنا سیکھو، دیکھو کپڑے بکھر گئے ہیں۔ ماں کی بات پر عائشہ مسکرا دیتی اور زینب تالیاں بجا کر ہنسنے لگتی۔ یہی چھوٹی چھوٹی ہنسیاں عائشہ کی اصل طاقت تھیں۔ جب اسے نوکری ملی اور اس نے گھر آ کر بتایا تو زینب خوشی سے چلا اٹھی، اب میری امی بھی کام کریں گی۔ اس لمحے عائشہ کو لگا کہ شاید اس کی ساری قربانیاں رنگ لے آئیں گی، مگر اس سے کیا خبر تھی کہ یہ خوشی بہت جلد آزمائش میں بدلنے والی ہے۔ دفتر کی عمارت شیشے کی تھی، مگر اندر بیٹھے لوگوں کی سوچ لوہے سے زیادہ سخت۔ عائشہ نے پہلی ہی میٹنگ میں دیانتداری سے اپنی رائے دی۔ اس نے کہا کہ جو کہانی سے دی گئی ہے اس میں سچائی نہیں، جذبات نہیں، وہ دل سے نہیں نکلتی۔ وہ جانتی تھی کہ سچ بولنا خطرناک ہو سکتا ہے، مگر خاموش رہنا اس سے بھی زیادہ گناہ گار کر سکتا ہے۔ تو دوستو، چند لمحوں کے خاموشی کے بعد کمرے کا ماحول بدل گیا۔ کچھ نظریں بدل گئیں، کچھ مسکراہٹیں زہریلی ہو گئیں، اور پھر وہ جملہ آیا جو کسی عورت کے لیے خنجر سے کم نہیں تھا۔ الزام، اشارہ اور شک۔ عائشہ نے جواب نہیں دیا، اس نے صرف اپنا بیگ اٹھایا اور دفتر سے نکل آئی۔ اس دن اس نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ ایسی جگہ نہیں رہے گی جہاں عزت شرط پر دی جائے گی۔ گھر واپس آ کر وہ ٹوٹ گئی۔ ماں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، بیٹی، اگر کسی جگہ انسان کی عزت محفوظ نہ ہو تو وہاں کام چھوڑ کر چلے آنا چاہیے، اور اس کو کمزوری نہیں کہتے، یہ ہمت ہوتی ہے۔ یہ الفاظ مرہم تھے، مگر عائشہ کے دل میں ایک خوف بیٹھ گیا۔ فہد کے بعد اب وہ اکیلی تھی۔ زینب کی فیس، گھر کا خرچ، مستقبل کی فکر، سب کچھ اس کے کندھوں پر تھا۔ وہ سوچتی رہی کہ کیا ہر بار عورت کو ہی پیچھے ہٹا دیا جائے گا؟ کیا اس کی محنت ہمیشہ اس کے کردار سے کم تک سمجھی جائے گی؟ تو دوستو، چند دن بعد غیر متوقع طور پر اسی ادارے کے سربراہ خود اس کے گھر آئے۔ ان کے چہرے پر ندامت تھی، لہجے میں خلوص۔ انہوں نے کہا کہ عائشہ جیسی صلاحیتیں کم لوگوں میں ہوتی ہیں، اور اگر وہ ہمت نہ ہاری تو بہت آگے جا سکتی ہے۔ معافی مانگی گئی، یقین دہانی کرائی گئی، مگر عائشہ خاموش رہی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ فیصلہ صرف اس کا نہیں، زینب کا بھی ہے۔ دوستو، وہ صرف ایک ملازم نہیں، ایک ماں ہے جسے ہر قدم سوچ سمجھ کر رکھنا پڑتا ہے۔ اسی رات عائشہ چھت پر جا کر بیٹھ گئی۔ آسمان پر ستارے تھے، مگر اسے لگا شاید کہیں فہد نظر آ جائے، وہی فہد جو ہر بات میں اس کا حوصلہ بنتا تھا، جو کہتا تھا، عائشہ تم بہت مضبوط ہو، مگر جانے والے لوگ لوٹ کر نہیں آتے۔